गुज़िश्ता किस्त में जैसा कि हमने देखा था, हया मीरब को पुरएतमाद लहजे में कह रही थी कि एक दिन ये सब कुछ मेरा होगा। मीरब ने भी हया के सामने ठहरे रहने की ठान ली थी। हया को पता था कि मीरब और मुर्तसिम दोनों रात में अलग अलग सोते हैं और इस बात का हया ने मीरब को ताना भी मारा था। इसके जवाब में मीरब ने कहा था कि हमारा पर्सनल मैटर है। माँ बेगम जहाँ अपनी मुरीदनियों के साथ मसरूफ होती है, मीरब वहाँ आ जाती है और माँ बेगम अपनी जगह से उठ जाती है और मीरब को अपनी कुर्सी पेश करती है और अपनी मुरीदों को कहती है ये खान मुर्तसिम की बेगम है और आज इस घर की और बाकी तमाम मामलात की मालकन ये है। मीरब माँ बेगम की कुर्सी पर बैठ जाती है और हया इसे देखकर बहुत जेलस होती है। मीरब कहती है माँ बेगम मैं इन सब के लिए नहीं आई थी। माँ बेगम मीरब को कहती है लेकिन अब जब तुम यहाँ आ ही गई हो तो ये सब तो तुम्हें करना ही पड़ेगा। मीरब मुर्तसिम के पास जाती है और इसे कहती है ये सब तुम्हारा किया तरह है ना, माँ बेगम से इस वाले से बात की थी तुमने। मुर्तसिम मीरब को कहता है कि तुम्ही ने तो कहा था कि शादी के बाद तुम्हें क्या मिला है। मीरब मुर्तसिम को कहती है बहुत मजा आ रहा है आपको ये सब करके। ये सुनकर मुर्तसिम मीरब को कहता है कि मेरे दिल की हालत ऐसी है कि कह भी नहीं सकता और सह भी नहीं सकता। मुर्तसिम जैसे जैसे दिन गुजरते जा रहे हैं वो मीरब के लिए उतना ही पिघलता जा रहा है और इसकी दिल की हालत भी बदलती जा रही है। मीरब जितनी मुर्तसिम से नफरत करना चाहती है, मुर्तसिम उतनी ही मीरब से मोहब्बत का इजहार करता है। गुज़िश्ता किस्त में जैसा कि हमने देखा था, हया मीरब को पुरएतमाद लहजे में कह रही थी कि एक दिन ये सब कुछ मेरा होगा। मीरब ने भी हया के सामने ठहरे रहने की ठान ली थी। हया को पता था कि मीरब और मुर्तसिम दोनों रात में अलग अलग सोते हैं और इस बात का हया ने मीरब को ताना भी मारा था। इसके जवाब में मीरब ने कहा था कि हमारा पर्सनल मैटर है। माँ बेगम जहाँ अपनी मुरीदनियों के साथ मसरूफ होती है, मीरब वहाँ आ जाती है और माँ बेगम अपनी जगह से उठ जाती है और मीरब को अपनी कुर्सी पेश करती है और अपनी मुरीदों को कहती है ये खान मुर्तसिम की बेगम है और आज इस घर की और बाकी तमाम मामलात की मालकन ये है। मीरब माँ बेगम की कुर्सी पर बैठ जाती है और हया इसे देखकर बहुत जेलस होती है। मीरब कहती है माँ बेगम मैं इन सब के लिए नहीं आई थी। माँ बेगम मीरब को कहती है लेकिन अब जब तुम यहाँ आ ही गई हो तो ये सब तो तुम्हें करना ही पड़ेगा। मीरब मुर्तसिम के पास जाती है और इसे कहती है ये सब तुम्हारा किया तरह है ना, माँ बेगम से इस वाले से बात की थी तुमने। मुर्तसिम मीरब को कहता है कि तुम्ही ने तो कहा था कि शादी के बाद तुम्हें क्या मिला है। मीरब मुर्तसिम को कहती है बहुत मजा आ रहा है आपको ये सब करके। ये सुनकर मुर्तसिम मीरब को कहता है कि मेरे दिल की हालत ऐसी है कि कह भी नहीं सकता और सह भी नहीं सकता। मुर्तसिम जैसे जैसे दिन गुजरते जा रहे हैं वो मीरब के लिए उतना ही पिघलता जा रहा है और इसकी दिल की हालत भी बदलती जा रही है। मीरब जितनी मुर्तसिम से नफरत करना चाहती है, मुर्तसिम उतनी ही मीरब से मोहब्बत का इजहार करता है। गुज़िश्ता किस्त में जैसा कि हमने देखा था, हया मीरब को पुरएतमाद लहजे में कह रही थी कि एक दिन ये सब कुछ मेरा होगा। मीरब ने भी हया के सामने ठहरे रहने की ठान ली थी। हया को पता था कि मीरब और मुर्तसिम दोनों रात में अलग अलग सोते हैं और इस बात का हया ने मीरब को ताना भी मारा था। इसके जवाब में मीरब ने कहा था कि हमारा पर्सनल मैटर है। माँ बेगम जहाँ अपनी मुरीदनियों के साथ मसरूफ होती है, मीरब वहाँ आ जाती है और माँ बेगम अपनी जगह से उठ जाती है और मीरब को अपनी कुर्सी पेश करती है और अपनी मुरीदों को कहती है ये खान मुर्तसिम की बेगम है और आज इस घर की और बाकी तमाम मामलात की मालकन ये है। मीरब माँ बेगम की कुर्सी पर बैठ जाती है और हया इसे देखकर बहुत जेलस होती है। मीरब कहती है माँ बेगम मैं इन सब के लिए नहीं आई थी। माँ बेगम मीरब को कहती है लेकिन अब जब तुम यहाँ आ ही गई हो तो ये सब तो तुम्हें करना ही पड़ेगा। मीरब मुर्तसिम के पास जाती है और इसे कहती है ये सब तुम्हारा किया तरह है ना, माँ बेगम से इस वाले से बात की थी तुमने। मुर्तसिम मीरब को कहता है कि तुम्ही ने तो कहा था कि शादी के बाद तुम्हें क्या मिला है। मीरब मुर्तसिम को कहती है बहुत मजा आ रहा है आपको ये सब करके। ये सुनकर मुर्तसिम मीरब को कहता है कि मेरे दिल की हालत ऐसी है कि कह भी नहीं सकता और सह भी नहीं सकता। मुर्तसिम जैसे जैसे दिन गुजरते जा रहे हैं वो मीरब के लिए उतना ही पिघलता जा रहा है और इसकी दिल की हालत भी बदलती जा रही है। मीरब जितनी मुर्तसिम से नफरत करना चाहती है, मुर्तसिम उतनी ही मीरब से मोहब्बत का इजहार करता है। गुज़िश्ता किस्त में जैसा कि हमने देखा था, हया मीरब को पुरएतमाद लहजे में कह रही थी कि एक दिन ये सब कुछ मेरा होगा। मीरब ने भी हया के सामने ठहरे रहने की ठान ली थी। हया को पता था कि मीरब और मुर्तसिम दोनों रात में अलग अलग सोते हैं और इस बात का हया ने मीरब को ताना भी मारा था। इसके जवाब में मीरब ने कहा था कि हमारा पर्सनल मैटर है। माँ बेगम जहाँ अपनी मुरीदनियों के साथ मसरूफ होती है, मीरब वहाँ आ जाती है और माँ बेगम अपनी जगह से उठ जाती है और मीरब को अपनी कुर्सी पेश करती है और अपनी मुरीदों को कहती है ये खान मुर्तसिम की बेगम है और आज इस घर की और बाकी तमाम मामलात की मालकन ये है। मीरब माँ बेगम की कुर्सी पर बैठ जाती है और हया इसे देखकर बहुत जेलस होती है। मीरब कहती है माँ बेगम मैं इन सब के लिए नहीं आई थी। माँ बेगम मीरब को कहती है लेकिन अब जब तुम यहाँ आ ही गई हो तो ये सब तो तुम्हें करना ही पड़ेगा। मीरब मुर्तसिम के पास जाती है और इसे कहती है ये सब तुम्हारा किया तरह है ना, माँ बेगम से इस वाले से बात की थी तुमने। मुर्तसिम मीरब को कहता है कि तुम्ही ने तो कहा था कि शादी के बाद तुम्हें क्या मिला है। मीरब मुर्तसिम को कहती है बहुत मजा आ रहा है आपको
ये सब करके ये सुनकर मुतसिम मीरब को कहता है कि मेरे दिल की हालत ऐसी है कि कह भी नहीं सकता और सह भी नहीं सकता। मुतसिम जैसे जैसे दिन गुजरते जा रहे हैं वो मीरब के लिए उतना ही पिघलता जा रहा है और इसकी दिल की हालत भी बदलती जा रही है। मीरब जितनी मुतसिम से नफरत करना चाहती है, मुतसिम उतनी ही मीरब से मोहब्बत का इजहार करता है। गुज़िश्ता किस्म में जैसा कि हमने देखा था, हया मीरब को पुरएतमाद लहजे में कह रही थी कि एक दिन ये सब कुछ मेरा होगा। मीरब ने भी हया के सामने ठहरे रहने की ठान ली थी। हया को पता था कि मीरब और मुतसिम दोनों रात में अलग अलग सोते हैं और इस बात का हया ने मीरब को ताना भी मारा था। इसके जवाब में मीरब ने कहा था कि हमारा पर्सनल मैटर है। माँ बेगम जहाँ अपनी मुरीदनियों के साथ मसरूफ होती है, मीरब वहाँ आ जाती है और माँ बेगम अपनी जगह से उठ जाती है और मीरब को अपनी कुर्सी पेश करती है और अपनी मुरीदों को कहती है ये खान मुतसिम की बेगम है और आज इस घर की और बाकी तमाम मामलात की मालकन ये है। मीरब माँ बेगम की कुर्सी पर बैठ जाती है और हया इसे देखकर बहुत जेलस होती है। मीरब कहती है माँ बेगम मैं इन सब के लिए नहीं आई थी। माँ बेगम मीरब को कहती है लेकिन अब जब तुम यहाँ आ ही गई हो तो ये सब तो तुम्हें करना ही पड़ेगा। मीरब मुतसिम के पास जाती है और इसे कहती है ये सब तुम्हारा किया दरा है ना, माँ बेगम से इस वाले से बात की थी तुमने। मुतसिम मीरब को कहता है कि तुम्ही ने तो कहा था कि शादी के बाद तुम्हें क्या मिला है। मीरब मुतसिम को कहती है बहुत मजा आ रहा है आपको ये सब करके। ये सुनकर मुतसिम मीरब को कहता है कि मेरे दिल की हालत ऐसी है कि कह भी नहीं सकता और सह भी नहीं सकता। मुतसिम जैसे जैसे दिन गुजरते जा रहे हैं वो मीरब के लिए उतना ही पिघलता जा रहा है और इसकी दिल की हालत भी बदलती जा रही है। मीरब जितनी मुतसिम से नफरत करना चाहती है, मुतसिम उतनी ही मीरब से मोहब्बत का इजहार करता है। गुज़िश्ता किस्म में जैसा कि हमने देखा था, हया मीरब को पुरएतमाद लहजे में कह रही थी कि एक दिन ये सब कुछ मेरा होगा। मीरब ने भी हया के सामने ठहरे रहने की ठान ली थी। हया को पता था कि मीरब और मुतसिम दोनों रात में अलग अलग सोते हैं और इस बात का हया ने मीरब को ताना भी मारा था। इसके जवाब में मीरब ने कहा था कि हमारा पर्सनल मैटर है। माँ बेगम जहाँ अपनी मुरीदनियों के साथ मसरूफ होती है, मीरब वहाँ आ जाती है और माँ बेगम अपनी जगह से उठ जाती है और मीरब को अपनी कुर्सी पेश करती है और अपनी मुरीदों को कहती है ये खान मुतसिम की बेगम है और आज इस घर की और बाकी तमाम मामलात की मालकन ये है। मीरब माँ बेगम की कुर्सी पर बैठ जाती है और हया इसे देखकर बहुत जेलस होती है। मीरब कहती है माँ बेगम मैं इन सब के लिए नहीं आई थी। माँ बेगम मीरब को कहती है लेकिन अब जब तुम यहाँ आ ही गई हो तो ये सब तो तुम्हें करना ही पड़ेगा। मीरब मुतसिम के पास जाती है और इसे कहती है ये सब तुम्हारा किया दरा है ना, माँ बेगम से इस वाले से बात की थी तुमने। मुतसिम मीरब को कहता है कि तुम्ही ने तो कहा था कि शादी के बाद तुम्हें क्या मिला है। मीरब मुतसिम को कहती है बहुत मजा आ रहा है आपको ये सब करके। ये सुनकर मुतसिम मीरब को कहता है कि मेरे दिल की हालत ऐसी है कि कह भी नहीं सकता और सह भी नहीं सकता। मुतसिम जैसे जैसे दिन गुजरते जा रहे हैं वो मीरब के लिए उतना ही पिघलता जा रहा है और इसकी दिल की हालत भी बदलती जा रही है। मीरब जितनी मुतसिम से नफरत करना चाहती है, मुतसिम उतनी ही मीरब से मोहब्बत का इजहार करता है। गुज़िश्ता किस्म में जैसा कि हमने देखा था, हया मीरब को पुरएतमाद लहजे में कह रही थी कि एक दिन ये सब कुछ मेरा होगा। मीरब ने भी हया के सामने ठहरे रहने की ठान ली थी। हया को पता था कि मीरब और मुतसिम दोनों रात में अलग अलग सोते हैं और इस बात का हया ने मीरब को ताना भी मारा था। इसके जवाब में मीरब ने कहा था कि हमारा पर्सनल मैटर है। माँ बेगम जहाँ अपनी मुरीदनियों के साथ मसरूफ होती है, मीरब वहाँ आ जाती है और माँ बेगम अपनी जगह से उठ जाती है और मीरब को अपनी कुर्सी पेश करती है और अपनी मुरीदों को कहती है ये खान मुतसिम की बेगम है और आज इस घर की और बाकी तमाम मामलात की मालकन ये है। मीरब माँ बेगम की कुर्सी पर बैठ जाती है और हया इसे देखकर बहुत जेलस होती है। मीरब कहती है माँ बेगम मैं इन सब के लिए नहीं आई थी। माँ बेगम मीरब को कहती है लेकिन अब जब तुम यहाँ आ ही गई हो तो ये सब तो तुम्हें करना ही पड़ेगा। मीरब मुतसिम के पास जाती है और इसे कहती है ये सब तुम्हारा किया दरा है ना, माँ बेगम से इस वाले से बात की थी तुमने। मुतसिम मीरब को कहता है कि तुम्ही ने तो कहा था कि शादी के बाद तुम्हें क्या मिला है। मीरब मुतसिम को कहती है बहुत मजा आ रहा है आपको ये सब करके। ये सुनकर मुतसिम मीरब को कहता है कि मेरे दिल की हालत ऐसी है कि कह भी नहीं सकता और सह भी नहीं सकता। मुतसिम जैसे जैसे दिन गुजरते जा रहे हैं वो मीरब के लिए उतना ही पिघलता जा रहा है और इसकी दिल की हालत भी बदलती जा रही है। मीरब जितनी मुतसिम से नफरत करना चाहती है, मुतसिम उतनी ही मीरब से मोहब्बत का इजहार करता है। गुज़िश्ता किस्म में जैसा कि हमने देखा था, हया मीरब को पुरएतमाद लहजे में कह रही थी कि एक दिन ये सब कुछ मेरा होगा। मीरब ने भी हया के सामने ठहरे रहने की ठान ली थी। हया को पता था कि मीरब और मुतसिम दोनों रात में अलग अलग सोते हैं और इस बात का हया ने मीरब को ताना भी मारा था। इसके जवाब में मीरब ने कहा था कि हमारा पर्सनल मैटर है। माँ बेगम जहाँ अपनी मुरीदनियों के साथ मसरूफ होती है, मीरब वहाँ आ जाती है और माँ बेगम अपनी जगह से उठ जाती है और मीरब को अपनी कुर्सी पेश करती है और अपनी मुरीदों को कहती है ये खान मुतसिम की बेगम है
اور آج اس گھر کی اور باقی تمام معاملات کی مالکن یہ ہے۔ میرب ماں بیگم کی کرسی پر بیٹھ جاتی ہے اور حیا اسے دیکھ کر بہت جیلس ہوتی ہے۔ میرب کہتی ہے ماں بیگم میں ان سب کے لیے نہیں آئی تھی۔ ماں بیگم میرب کو کہتی ہے لیکن اب جب تم یہاں آ ہی گئی ہو تو یہ سب تو تمہیں کرنا ہی پڑے گا۔ میرب مرتسم کے پاس جاتی ہے اور اسے کہتی ہے یہ سب تمہارا کیا طرح ہے نا، ماں بیگم سے اس حوالے سے بات کی تھی تم نے؟ مرتسم میرب کو کہتا ہے کہ تمہیں نے تو کہا تھا کہ شادی کے بعد تمہیں کیا ملا ہے۔ میرب مرتسم کو کہتی ہے بہت مزہ آ رہا ہے آپ کو یہ سب کر کے۔ یہ سن کر مرتسم میرب کو کہتا ہے کہ میرے دل کی حالت ایسی ہے کہ کہہ بھی نہیں سکتا اور سہ بھی نہیں سکتا۔ مرتسم جیسے جیسے دن گزرتے جا رہے ہیں وہ میرب کے لیے اتنا ہی پگھلتا جا رہا ہے اور اس کی دل کی حالت بھی بدلتی جا رہی ہے۔ میرب جتنی مرتسم سے نفرت کرنا چاہتی ہے مرتسم اتنی ہی میرب سے محبت کا اظہار کرتا ہے۔ گزشتہ قسط میں جیسا کہ ہم نے دیکھا تھا، حیا میرب کو پر اعتماد لہجے میں کہہ رہی تھی کہ ایک دن یہ سب کچھ میرا ہوگا۔ میرب نے بھی حیا کے سامنے ٹھہرے رہنے کی ٹھان لی تھی۔ حیا کو پتا تھا کہ میرب اور مرتسم دونوں رات میں الگ الگ سوتے ہیں اور اس بات کا حیا نے میرب کو طعنہ بھی مارا تھا۔ اس کے جواب میں میرب نے کہا تھا کہ یہ ہمارا پرسنل میٹر ہے۔ ماں بیگم جہاں اپنی مریدنیوں کے ساتھ مصروف ہوتی ہے میرب وہاں آ جاتی ہے اور ماں بیگم اپنی جگہ سے اٹھ جاتی ہے اور میرب کو اپنی کرسی پیش کرتی ہے اور اپنی مریدوں کو کہتی ہے یہ خان مرتسم کی بیگم ہے اور آج اس گھر کی اور باقی تمام معاملات کی مالکن یہ ہے۔ میرب ماں بیگم کی کرسی پر بیٹھ جاتی ہے اور حیا اسے دیکھ کر بہت جیلس ہوتی ہے۔ میرب کہتی ہے ماں بیگم میں ان سب کے لیے نہیں آئی تھی۔ ماں بیگم میرب کو کہتی ہے لیکن اب جب تم یہاں آ ہی گئی ہو تو یہ سب تو تمہیں کرنا ہی پڑے گا۔ میرب مرتسم کے پاس جاتی ہے اور اسے کہتی ہے یہ سب تمہارا کیا طرح ہے نا، ماں بیگم سے اس حوالے سے بات کی تھی تم نے؟ مرتسم میرب کو کہتا ہے کہ تمہیں نے تو کہا تھا کہ شادی کے بعد تمہیں کیا ملا ہے۔ میرب مرتسم کو کہتی ہے بہت مزہ آ رہا ہے آپ کو یہ سب کر کے۔ یہ سن کر مرتسم میرب کو کہتا ہے کہ میرے دل کی حالت ایسی ہے کہ کہہ بھی نہیں سکتا اور سہ بھی نہیں سکتا۔ مرتسم جیسے جیسے دن گزرتے جا رہے ہیں وہ میرب کے لیے اتنا ہی پگھلتا جا رہا ہے اور اس کی دل کی حالت بھی بدلتی جا رہی ہے۔ میرب جتنی مرتسم سے نفرت کرنا چاہتی ہے مرتسم اتنی ہی میرب سے محبت کا اظہار کرتا ہے۔ گزشتہ قسط میں جیسا کہ ہم نے دیکھا تھا، حیا میرب کو پر اعتماد لہجے میں کہہ رہی تھی کہ ایک دن یہ سب کچھ میرا ہوگا۔ میرب نے بھی حیا کے سامنے ٹھہرے رہنے کی ٹھان لی تھی۔ حیا کو پتا تھا کہ میرب اور مرتسم دونوں رات میں الگ الگ سوتے ہیں اور اس بات کا حیا نے میرب کو طعنہ بھی مارا تھا۔ اس کے جواب میں میرب نے کہا تھا کہ یہ ہمارا پرسنل میٹر ہے۔ ماں بیگم جہاں اپنی مریدنیوں کے ساتھ مصروف ہوتی ہے میرب وہاں آ جاتی ہے اور ماں بیگم اپنی جگہ سے اٹھ جاتی ہے اور میرب کو اپنی کرسی پیش کرتی ہے اور اپنی مریدوں کو کہتی ہے یہ خان مرتسم کی بیگم ہے اور آج اس گھر کی اور باقی تمام معاملات کی مالکن یہ ہے۔ میرب ماں بیگم کی کرسی پر بیٹھ جاتی ہے اور حیا اسے دیکھ کر بہت جیلس ہوتی ہے۔ میرب کہتی ہے ماں بیگم میں ان سب کے لیے نہیں آئی تھی۔ ماں بیگم میرب کو کہتی ہے لیکن اب جب تم یہاں آ ہی گئی ہو تو یہ سب تو تمہیں کرنا ہی پڑے گا۔ میرب مرتسم کے پاس جاتی ہے اور اسے کہتی ہے یہ سب تمہارا کیا طرح ہے نا، ماں بیگم سے اس حوالے سے بات کی تھی تم نے؟ مرتسم میرب کو کہتا ہے کہ تمہیں نے تو کہا تھا کہ شادی کے بعد تمہیں کیا ملا ہے۔ میرب مرتسم کو کہتی ہے بہت مزہ آ رہا ہے آپ کو یہ سب کر کے۔ یہ سن کر مرتسم میرب کو کہتا ہے کہ میرے دل کی حالت ایسی ہے کہ کہہ بھی نہیں سکتا اور سہ بھی نہیں سکتا۔ مرتسم جیسے جیسے دن گزرتے جا رہے ہیں وہ میرب کے لیے اتنا ہی پگھلتا جا رہا ہے اور اس کی دل کی حالت بھی بدلتی جا رہی ہے۔ میرب جتنی مرتسم سے نفرت کرنا چاہتی ہے مرتسم اتنی ہی میرب سے محبت کا اظہار کرتا ہے۔ گزشتہ قسط میں جیسا کہ ہم نے دیکھا تھا، حیا میرب کو پر اعتماد لہجے میں کہہ رہی تھی کہ ایک دن یہ سب کچھ میرا ہوگا۔ میرب نے بھی حیا کے سامنے ٹھہرے رہنے کی ٹھان لی تھی۔ حیا کو پتا تھا کہ میرب اور مرتسم دونوں رات میں الگ الگ سوتے ہیں اور اس بات کا حیا نے میرب کو طعنہ بھی مارا تھا۔ اس کے جواب میں میرب نے کہا تھا کہ یہ ہمارا پرسنل میٹر ہے۔ ماں بیگم جہاں اپنی مریدنیوں کے ساتھ مصروف ہوتی ہے میرب وہاں آ جاتی ہے اور ماں بیگم اپنی جگہ سے اٹھ جاتی ہے اور میرب کو اپنی کرسی پیش کرتی ہے اور اپنی مریدوں کو کہتی ہے یہ خان مرتسم کی بیگم ہے اور آج اس گھر کی اور باقی تمام معاملات کی مالکن یہ ہے۔ میرب ماں بیگم کی کرسی پر بیٹھ جاتی ہے اور حیا اسے دیکھ کر بہت جیلس ہوتی ہے۔ میرب کہتی ہے ماں بیگم میں ان سب کے لیے نہیں آئی تھی۔ ماں بیگم میرب کو کہتی ہے لیکن اب جب تم یہاں آ ہی گئی ہو تو یہ سب تو تمہیں کرنا ہی پڑے گا۔ میرب مرتسم کے پاس جاتی ہے اور اسے کہتی ہے یہ سب تمہارا کیا طرح ہے نا، ماں بیگم سے اس حوالے سے بات کی تھی تم نے؟ مرتسم میرب کو کہتا ہے کہ تمہیں نے تو کہا تھا کہ شادی کے بعد تمہیں کیا ملا ہے۔ میرب مرتسم کو کہتی ہے بہت مزہ آ رہا ہے آپ کو یہ سب کر کے۔ یہ سن کر مرتسم میرب کو کہتا ہے کہ میرے دل کی حالت ایسی ہے کہ کہہ بھی نہیں سکتا اور سہ بھی نہیں سکتا۔ مرتسم جیسے جیسے دن گزرتے جا رہے ہیں وہ میرب کے لیے اتنا ہی پگھلتا جا رہا ہے اور اس کی دل کی حالت بھی بدلتی جا رہی ہے۔ میرب جتنی مرتسم سے نفرت کرنا چاہتی ہے مرتسم اتنی ہی میرب سے محبت کا اظہار کرتا ہے۔
गुज़िश्ता किस्म में जैसा कि हमने देखा था, हया मीरब को पुरएतमाद लहजे में कह रही थी कि एक दिन ये सब कुछ मेरा होगा। मीरब ने भी हया के सामने ठहरे रहने की ठान ली थी। हया को पता था कि मीरब और मुर्तसिम दोनों रात में अलग अलग सोते हैं और इस बात का हया ने मीरब को ताना भी मारा था। इसके जवाब में मीरब ने कहा था कि हमारा पर्सनल मैटर है। माँ बेगम जहाँ अपनी मुरीदियों के साथ मसरूफ होती है, मीरब वहाँ आ जाती है और माँ बेगम अपनी जगह से उठ जाती है और मीरब को अपनी कुर्सी पेश करती है और अपनी मुरीदों को कहती है, ये खान मुर्तसिम की बेगम है और आज इस घर की और बाकी तमाम मामलात की मालकन ये है। मीरब माँ बेगम की कुर्सी पर बैठ जाती है और हया इसे देखकर बहुत जेलस होती है। मीरब कहती है, माँ बेगम मैं इन सब के लिए नहीं आई थी। माँ बेगम मीरब को कहती है, लेकिन अब जब तुम यहाँ आ ही गई हो तो ये सब तो तुम्हें करना ही पड़ेगा। मीरब मुर्तसिम के पास जाती है और इसे कहती है, ये सब तुम्हारा किया धरा है ना। माँ बेगम से इस वाले से बात की थी तुमने। मुर्तसिम मीरब को कहता है कि तुम्ही ने तो कहा था कि शादी के बाद तुम्हें क्या मिला है। मीरब मुर्तसिम को कहती है, बहुत मजा आ रहा है आपको ये सब करके। ये सुनकर मुर्तसिम मीरब को कहता है कि मेरे दिल की हालत ऐसी है कि कह भी नहीं सकता और सह भी नहीं सकता। मुर्तसिम जैसे जैसे दिन गुजरते जा रहे हैं वो मीरब के लिए उतना ही पिघलता जा रहा है और इसकी दिल की हालत भी बदलती जा रही है। मीरब जितनी मुर्तसिम से नफरत करना चाहती है, मुर्तसिम उतनी ही मीरब से मोहब्बत का इजहार करता है। गुज़िश्ता किस्म में जैसा कि हमने देखा था, हया मीरब को पुरएतमाद लहजे में कह रही थी कि एक दिन ये सब कुछ मेरा होगा। मीरब ने भी हया के सामने ठहरे रहने की ठान ली थी। हया को पता था कि मीरब और मुर्तसिम दोनों रात में अलग अलग सोते हैं और इस बात का हया ने मीरब को ताना भी मारा था। इसके जवाब में मीरब ने कहा था कि हमारा पर्सनल मैटर है। माँ बेगम जहाँ अपनी मुरीदियों के साथ मसरूफ होती है, मीरब वहाँ आ जाती है और माँ बेगम अपनी जगह से उठ जाती है और मीरब को अपनी कुर्सी पेश करती है और अपनी मुरीदों को कहती है, ये खान मुर्तसिम की बेगम है और आज इस घर की और बाकी तमाम मामलात की मालकन ये है। मीरब माँ बेगम की कुर्सी पर बैठ जाती है और हया इसे देखकर बहुत जेलस होती है। मीरब कहती है, माँ बेगम मैं इन सब के लिए नहीं आई थी। माँ बेगम मीरब को कहती है, लेकिन अब जब तुम यहाँ आ ही गई हो तो ये सब तो तुम्हें करना ही पड़ेगा। मीरब मुर्तसिम के पास जाती है और इसे कहती है, ये सब तुम्हारा किया धरा है ना। माँ बेगम से इस वाले से बात की थी तुमने। मुर्तसिम मीरब को कहता है कि तुम्ही ने तो कहा था कि शादी के बाद तुम्हें क्या मिला है। मीरब मुर्तसिम को कहती है, बहुत मजा आ रहा है आपको ये सब करके। ये सुनकर मुर्तसिम मीरब को कहता है कि मेरे दिल की हालत ऐसी है कि कह भी नहीं सकता और सह भी नहीं सकता। मुर्तसिम जैसे जैसे दिन गुजरते जा रहे हैं वो मीरब के लिए उतना ही पिघलता जा रहा है और इसकी दिल की हालत भी बदलती जा रही है। मीरब जितनी मुर्तसिम से नफरत करना चाहती है, मुर्तसिम उतनी ही मीरब से मोहब्बत का इजहार करता है। गुज़िश्ता किस्म में जैसा कि हमने देखा था, हया मीरब को पुरएतमाद लहजे में कह रही थी कि एक दिन ये सब कुछ मेरा होगा। मीरब ने भी हया के सामने ठहरे रहने की ठान ली थी। हया को पता था कि मीरब और मुर्तसिम दोनों रात में अलग अलग सोते हैं और इस बात का हया ने मीरब को ताना भी मारा था। इसके जवाब में मीरब ने कहा था कि हमारा पर्सनल मैटर है। माँ बेगम जहाँ अपनी मुरीदियों के साथ मसरूफ होती है, मीरब वहाँ आ जाती है और माँ बेगम अपनी जगह से उठ जाती है और मीरब को अपनी कुर्सी पेश करती है और अपनी मुरीदों को कहती है, ये खान मुर्तसिम की बेगम है और आज इस घर की और बाकी तमाम मामलात की मालकन ये है। मीरब माँ बेगम की कुर्सी पर बैठ जाती है और हया इसे देखकर बहुत जेलस होती है। मीरब कहती है, माँ बेगम मैं इन सब के लिए नहीं आई थी। माँ बेगम मीरब को कहती है, लेकिन अब जब तुम यहाँ आ ही गई हो तो ये सब तो तुम्हें करना ही पड़ेगा। मीरब मुर्तसिम के पास जाती है और इसे कहती है, ये सब तुम्हारा किया धरा है ना। माँ बेगम से इस वाले से बात की थी तुमने। मुर्तसिम मीरब को कहता है कि तुम्ही ने तो कहा था कि शादी के बाद तुम्हें क्या मिला है। मीरब मुर्तसिम को कहती है, बहुत मजा आ रहा है आपको ये सब करके। ये सुनकर मुर्तसिम मीरब को कहता है कि मेरे दिल की हालत ऐसी है कि कह भी नहीं सकता और सह भी नहीं सकता। मुर्तसिम जैसे जैसे दिन गुजरते जा रहे हैं वो मीरब के लिए उतना ही पिघलता जा रहा है और इसकी दिल की हालत भी बदलती जा रही है। मीरब जितनी मुर्तसिम से नफरत करना चाहती है, मुर्तसिम उतनी ही मीरब से मोहब्बत का इजहार करता है। गुज़िश्ता किस्म में जैसा कि हमने देखा था, हया मीरब को पुरएतमाद लहजे में कह रही थी कि एक दिन ये सब कुछ मेरा होगा। मीरब ने भी हया के सामने ठहरे रहने की ठान ली थी। हया को पता था कि मीरब और मुर्तसिम दोनों रात में अलग अलग सोते हैं और इस बात का हया ने मीरब को ताना भी मारा था। इसके जवाब में मीरब ने कहा था कि हमारा पर्सनल मैटर है। माँ बेगम जहाँ अपनी मुरीदियों के साथ मसरूफ होती है, मीरब वहाँ आ जाती है और माँ बेगम अपनी जगह से उठ जाती है और मीरब को अपनी कुर्सी पेश करती है और अपनी मुरीदों को कहती है, ये खान मुर्तसिम की बेगम है और आज इस घर की और बाकी तमाम मामलात की मालकन ये है। मीरब माँ बेगम की कुर्सी पर बैठ जाती है और हया इसे देखकर बहुत जेलस होती है। मीरब कहती है, माँ बेगम मैं इन सब के लिए नहीं आई थी। माँ बेगम मीरब को कहती है, लेकिन अब जब तुम यहाँ आ ही गई हो तो ये सब तो तुम्हें करना ही पड़ेगा। मीरब मुर्तसिम के पास जाती है और इसे कहती है, ये सब तुम्हारा किया धरा है ना। माँ बेगम से इस वाले से बात की थी तुमने। मुर्तसिम मीरब को कहता है कि तुम्ही ने तो कहा था कि शादी के बाद तुम्हें क्या मिला है। मीरब मुर्तसिम को कहती है, बहुत मजा आ रहा है आपको ये
یہ سب کر کے یہ سن کر متسم میرب کو کہتا ہے کہ میرے دل کی حالت ایسی ہے کہ کہہ بھی نہیں سکتا اور سہ بھی نہیں سکتا۔ متسم جیسے جیسے دن گزرتے جا رہے ہیں وہ میرب کے لیے اتنا ہی پگھلتا جا رہا ہے اور اس کی دل کی حالت بھی بدلتی جا رہی ہے۔ میرب جتنی متسم سے نفرت کرنا چاہتی ہے متسم اتنی ہی میرب سے محبت کا اظہار کرتا ہے۔ گزشتہ قسم میں جیسا کہ ہم نے دیکھا تھا حیا میرب کو پر اعتماد لہجے میں کہہ رہی تھی کہ ایک دن یہ سب کچھ میرا ہوگا۔ میرب نے بھی حیا کے سامنے ٹھہرے رہنے کی ٹھان لی تھی۔ حیا کو پتا تھا کہ میرب اور متسم دونوں رات میں الگ الگ سوتے ہیں اور اس بات کا حیا نے میرب کو تانا بھی مارا تھا۔ اس کے جواب میں میرب نے کہا تھا کہ یہ ہمارا پرسنل میٹر ہے۔ ماں بیگم جہاں اپنی مریدنیوں کے ساتھ مصروف ہوتی ہے میرب وہاں آ جاتی ہے اور ماں بیگم اپنی جگہ سے اٹھ جاتی ہے اور میرب کو اپنی کرسی پیش کرتی ہے اور اپنی مریدوں کو کہتی ہے یہ خان متسم کی بیگم ہے اور آج اس گھر کی اور باقی تمام معاملات کی مالکن یہ ہے۔ میرب ماں بیگم کی کرسی پر بیٹھ جاتی ہے اور حیا اسے دیکھ کر بہت جیلس ہوتی ہے۔ میرب کہتی ہے ماں بیگم میں ان سب کے لیے نہیں آئی تھی۔ ماں بیگم میرب کو کہتی ہے لیکن اب جب تم یہاں آ ہی گئی ہو تو یہ سب تو تمہیں کرنا ہی پڑے گا۔ میرب متسم کے پاس جاتی ہے اور اسے کہتی ہے یہ سب تمہارا کیا درا ہے نا، ماں بیگم سے اس والے سے بات کی تھی تم نے؟ متسم میرب کو کہتا ہے کہ تمہیں نے تو کہا تھا کہ شادی کے بعد تمہیں کیا ملا ہے۔ میرب متسم کو کہتی ہے بہت مزہ آ رہا ہے آپ کو یہ سب کر کے۔ یہ سن کر متسم میرب کو کہتا ہے کہ میرے دل کی حالت ایسی ہے کہ کہہ بھی نہیں سکتا اور سہ بھی نہیں سکتا۔ متسم جیسے جیسے دن گزرتے جا رہے ہیں وہ میرب کے لیے اتنا ہی پگھلتا جا رہا ہے اور اس کی دل کی حالت بھی بدلتی جا رہی ہے۔ میرب جتنی متسم سے نفرت کرنا چاہتی ہے متسم اتنی ہی میرب سے محبت کا اظہار کرتا ہے۔ گزشتہ قسم میں جیسا کہ ہم نے دیکھا تھا حیا میرب کو پر اعتماد لہجے میں کہہ رہی تھی کہ ایک دن یہ سب کچھ میرا ہوگا۔ میرب نے بھی حیا کے سامنے ٹھہرے رہنے کی ٹھان لی تھی۔ حیا کو پتا تھا کہ میرب اور متسم دونوں رات میں الگ الگ سوتے ہیں اور اس بات کا حیا نے میرب کو تانا بھی مارا تھا۔ اس کے جواب میں میرب نے کہا تھا کہ یہ ہمارا پرسنل میٹر ہے۔ ماں بیگم جہاں اپنی مریدنیوں کے ساتھ مصروف ہوتی ہے میرب وہاں آ جاتی ہے اور ماں بیگم اپنی جگہ سے اٹھ جاتی ہے اور میرب کو اپنی کرسی پیش کرتی ہے اور اپنی مریدوں کو کہتی ہے یہ خان متسم کی بیگم ہے اور آج اس گھر کی اور باقی تمام معاملات کی مالکن یہ ہے۔ میرب ماں بیگم کی کرسی پر بیٹھ جاتی ہے اور حیا اسے دیکھ کر بہت جیلس ہوتی ہے۔ میرب کہتی ہے ماں بیگم میں ان سب کے لیے نہیں آئی تھی۔ ماں بیگم میرب کو کہتی ہے لیکن اب جب تم یہاں آ ہی گئی ہو تو یہ سب تو تمہیں کرنا ہی پڑے گا۔ میرب متسم کے پاس جاتی ہے اور اسے کہتی ہے یہ سب تمہارا کیا درا ہے نا، ماں بیگم سے اس والے سے بات کی تھی تم نے؟ متسم میرب کو کہتا ہے کہ تمہیں نے تو کہا تھا کہ شادی کے بعد تمہیں کیا ملا ہے۔ میرب متسم کو کہتی ہے بہت مزہ آ رہا ہے آپ کو یہ سب کر کے۔ یہ سن کر متسم میرب کو کہتا ہے کہ میرے دل کی حالت ایسی ہے کہ کہہ بھی نہیں سکتا اور سہ بھی نہیں سکتا۔ متسم جیسے جیسے دن گزرتے جا رہے ہیں وہ میرب کے لیے اتنا ہی پگھلتا جا رہا ہے اور اس کی دل کی حالت بھی بدلتی جا رہی ہے۔ میرب جتنی متسم سے نفرت کرنا چاہتی ہے متسم اتنی ہی میرب سے محبت کا اظہار کرتا ہے۔ گزشتہ قسم میں جیسا کہ ہم نے دیکھا تھا حیا میرب کو پر اعتماد لہجے میں کہہ رہی تھی کہ ایک دن یہ سب کچھ میرا ہوگا۔ میرب نے بھی حیا کے سامنے ٹھہرے رہنے کی ٹھان لی تھی۔ حیا کو پتا تھا کہ میرب اور متسم دونوں رات میں الگ الگ سوتے ہیں اور اس بات کا حیا نے میرب کو تانا بھی مارا تھا۔ اس کے جواب میں میرب نے کہا تھا کہ یہ ہمارا پرسنل میٹر ہے۔ ماں بیگم جہاں اپنی مریدنیوں کے ساتھ مصروف ہوتی ہے میرب وہاں آ جاتی ہے اور ماں بیگم اپنی جگہ سے اٹھ جاتی ہے اور میرب کو اپنی کرسی پیش کرتی ہے اور اپنی مریدوں کو کہتی ہے یہ خان متسم کی بیگم ہے اور آج اس گھر کی اور باقی تمام معاملات کی مالکن یہ ہے۔ میرب ماں بیگم کی کرسی پر بیٹھ جاتی ہے اور حیا اسے دیکھ کر بہت جیلس ہوتی ہے۔ میرب کہتی ہے ماں بیگم میں ان سب کے لیے نہیں آئی تھی۔ ماں بیگم میرب کو کہتی ہے لیکن اب جب تم یہاں آ ہی گئی ہو تو یہ سب تو تمہیں کرنا ہی پڑے گا۔ میرب متسم کے پاس جاتی ہے اور اسے کہتی ہے یہ سب تمہارا کیا درا ہے نا، ماں بیگم سے اس والے سے بات کی تھی تم نے؟ متسم میرب کو کہتا ہے کہ تمہیں نے تو کہا تھا کہ شادی کے بعد تمہیں کیا ملا ہے۔ میرب متسم کو کہتی ہے بہت مزہ آ رہا ہے آپ کو یہ سب کر کے۔ یہ سن کر متسم میرب کو کہتا ہے کہ میرے دل کی حالت ایسی ہے کہ کہہ بھی نہیں سکتا اور سہ بھی نہیں سکتا۔ متسم جیسے جیسے دن گزرتے جا رہے ہیں وہ میرب کے لیے اتنا ہی پگھلتا جا رہا ہے اور اس کی دل کی حالت بھی بدلتی جا رہی ہے۔ میرب جتنی متسم سے نفرت کرنا چاہتی ہے متسم اتنی ہی میرب سے محبت کا اظہار کرتا ہے۔ گزشتہ قسم میں جیسا کہ ہم نے دیکھا تھا حیا میرب کو پر اعتماد لہجے میں کہہ رہی تھی کہ ایک دن یہ سب کچھ میرا ہوگا۔ میرب نے بھی حیا کے سامنے ٹھہرے رہنے کی ٹھان لی تھی۔ حیا کو پتا تھا کہ میرب اور متسم دونوں رات میں الگ الگ سوتے ہیں اور اس بات کا حیا نے میرب کو تانا بھی مارا تھا۔ اس کے جواب میں میرب نے کہا تھا کہ یہ ہمارا پرسنل میٹر ہے۔ ماں بیگم جہاں اپنی مریدنیوں کے ساتھ مصروف ہوتی ہے میرب وہاں آ جاتی ہے اور ماں بیگم اپنی جگہ سے اٹھ جاتی ہے اور میرب کو اپنی کرسی پیش کرتی ہے اور اپنی مریدوں کو کہتی ہے یہ خان متسم کی بیگم ہے
اور آج اس گھر کی اور باقی تمام معاملات کی مالکن یہ ہے۔ میرب ماں بیگم کی کرسی پر بیٹھ جاتی ہے اور حیا اسے دیکھ کر بہت جیلس ہوتی ہے۔ میرب کہتی ہے ماں بیگم میں ان سب کے لیے نہیں آئی تھی۔ ماں بیگم میرب کو کہتی ہے لیکن اب جب تم یہاں آ ہی گئی ہو تو یہ سب تو تمہیں کرنا ہی پڑے گا۔ میرب مرتسم کے پاس جاتی ہے اور اسے کہتی ہے یہ سب تمہارا کیا درا ہے نا، ماں بیگم سے اس والے سے بات کی تھی تم نے؟ مرتسم میرب کو کہتا ہے کہ تمہیں نے تو کہا تھا کہ شادی کے بعد تمہیں کیا ملا ہے۔ میرب مرتسم کو کہتی ہے بہت مزہ آ رہا ہے آپ کو یہ سب کر کے۔ یہ سن کر مرتسم میرب کو کہتا ہے کہ میرے دل کی حالت ایسی ہے کہ کہہ بھی نہیں سکتا اور سہ بھی نہیں سکتا۔ مرتسم جیسے جیسے دن گزرتے جا رہے ہیں وہ میرب کے لیے اتنا ہی پگھلتا جا رہا ہے اور اس کی دل کی حالت بھی بدلتی جا رہی ہے۔ میرب جتنی مرتسم سے نفرت کرنا چاہتی ہے مرتسم اتنی ہی میرب سے محبت کا اظہار کرتا ہے۔ گزشتہ قسط میں جیسا کہ ہم نے دیکھا تھا حیا میرب کو پراعتماد لہجے میں کہہ رہی تھی کہ ایک دن یہ سب کچھ میرا ہوگا۔ میرب نے بھی حیا کے سامنے ٹھہرے رہنے کی ٹھان لی تھی۔ حیا کو پتا تھا کہ میرب اور مرتسم دونوں رات میں الگ الگ سوتے ہیں اور اس بات کا حیا نے میرب کو طعنہ بھی مارا تھا۔ اس کے جواب میں میرب نے کہا تھا کہ یہ ہمارا پرسنل میٹر ہے۔ ماں بیگم جہاں اپنی مریدنیوں کے ساتھ مصروف ہوتی ہے میرب وہاں آ جاتی ہے اور ماں بیگم اپنی جگہ سے اٹھ جاتی ہے اور میرب کو اپنی کرسی پیش کرتی ہے اور اپنی مریدوں کو کہتی ہے یہ خان مرتسم کی بیگم ہے اور آج اس گھر کی اور باقی تمام معاملات کی مالکن یہ ہے۔ میرب ماں بیگم کی کرسی پر بیٹھ جاتی ہے اور حیا اسے دیکھ کر بہت جیلس ہوتی ہے۔ میرب کہتی ہے ماں بیگم میں ان سب کے لیے نہیں آئی تھی۔ ماں بیگم میرب کو کہتی ہے لیکن اب جب تم یہاں آ ہی گئی ہو تو یہ سب تو تمہیں کرنا ہی پڑے گا۔ میرب مرتسم کے پاس جاتی ہے اور اسے کہتی ہے یہ سب تمہارا کیا درا ہے نا، ماں بیگم سے اس والے سے بات کی تھی تم نے؟ مرتسم میرب کو کہتا ہے کہ تمہیں نے تو کہا تھا کہ شادی کے بعد تمہیں کیا ملا ہے۔ میرب مرتسم کو کہتی ہے بہت مزہ آ رہا ہے آپ کو یہ سب کر کے۔ یہ سن کر مرتسم میرب کو کہتا ہے کہ میرے دل کی حالت ایسی ہے کہ کہہ بھی نہیں سکتا اور سہ بھی نہیں سکتا۔ مرتسم جیسے جیسے دن گزرتے جا رہے ہیں وہ میرب کے لیے اتنا ہی پگھلتا جا رہا ہے اور اس کی دل کی حالت بھی بدلتی جا رہی ہے۔ میرب جتنی مرتسم سے نفرت کرنا چاہتی ہے مرتسم اتنی ہی میرب سے محبت کا اظہار کرتا ہے۔ گزشتہ قسط میں جیسا کہ ہم نے دیکھا تھا حیا میرب کو پراعتماد لہجے میں کہہ رہی تھی کہ ایک دن یہ سب کچھ میرا ہوگا۔ میرب نے بھی حیا کے سامنے ٹھہرے رہنے کی ٹھان لی تھی۔ حیا کو پتا تھا کہ میرب اور مرتسم دونوں رات میں الگ الگ سوتے ہیں اور اس بات کا حیا نے میرب کو طعنہ بھی مارا تھا۔ اس کے جواب میں میرب نے کہا تھا کہ یہ ہمارا پرسنل میٹر ہے۔ ماں بیگم جہاں اپنی مریدنیوں کے ساتھ مصروف ہوتی ہے میرب وہاں آ جاتی ہے اور ماں بیگم اپنی جگہ سے اٹھ جاتی ہے اور میرب کو اپنی کرسی پیش کرتی ہے اور اپنی مریدوں کو کہتی ہے یہ خان مرتسم کی بیگم ہے اور آج اس گھر کی اور باقی تمام معاملات کی مالکن یہ ہے۔ میرب ماں بیگم کی کرسی پر بیٹھ جاتی ہے اور حیا اسے دیکھ کر بہت جیلس ہوتی ہے۔ میرب کہتی ہے ماں بیگم میں ان سب کے لیے نہیں آئی تھی۔ ماں بیگم میرب کو کہتی ہے لیکن اب جب تم یہاں آ ہی گئی ہو تو یہ سب تو تمہیں کرنا ہی پڑے گا۔ میرب مرتسم کے پاس جاتی ہے اور اسے کہتی ہے یہ سب تمہارا کیا درا ہے نا، ماں بیگم سے اس والے سے بات کی تھی تم نے؟ مرتسم میرب کو کہتا ہے کہ تمہیں نے تو کہا تھا کہ شادی کے بعد تمہیں کیا ملا ہے۔ میرب مرتسم کو کہتی ہے بہت مزہ آ رہا ہے آپ کو یہ سب کر کے۔ یہ سن کر مرتسم میرب کو کہتا ہے کہ میرے دل کی حالت ایسی ہے کہ کہہ بھی نہیں سکتا اور سہ بھی نہیں سکتا۔ مرتسم جیسے جیسے دن گزرتے جا رہے ہیں وہ میرب کے لیے اتنا ہی پگھلتا جا رہا ہے اور اس کی دل کی حالت بھی بدلتی جا رہی ہے۔ میرب جتنی مرتسم سے نفرت کرنا چاہتی ہے مرتسم اتنی ہی میرب سے محبت کا اظہار کرتا ہے۔ گزشتہ قسط میں جیسا کہ ہم نے دیکھا تھا حیا میرب کو پراعتماد لہجے میں کہہ رہی تھی کہ ایک دن یہ سب کچھ میرا ہوگا۔ میرب نے بھی حیا کے سامنے ٹھہرے رہنے کی ٹھان لی تھی۔ حیا کو پتا تھا کہ میرب اور مرتسم دونوں رات میں الگ الگ سوتے ہیں اور اس بات کا حیا نے میرب کو طعنہ بھی مارا تھا۔ اس کے جواب میں میرب نے کہا تھا کہ یہ ہمارا پرسنل میٹر ہے۔ ماں بیگم جہاں اپنی مریدنیوں کے ساتھ مصروف ہوتی ہے میرب وہاں آ جاتی ہے اور ماں بیگم اپنی جگہ سے اٹھ جاتی ہے اور میرب کو اپنی کرسی پیش کرتی ہے اور اپنی مریدوں کو کہتی ہے یہ خان مرتسم کی بیگم ہے اور آج اس گھر کی اور باقی تمام معاملات کی مالکن یہ ہے۔ میرب ماں بیگم کی کرسی پر بیٹھ جاتی ہے اور حیا اسے دیکھ کر بہت جیلس ہوتی ہے۔ میرب کہتی ہے ماں بیگم میں ان سب کے لیے نہیں آئی تھی۔ ماں بیگم میرب کو کہتی ہے لیکن اب جب تم یہاں آ ہی گئی ہو تو یہ سب تو تمہیں کرنا ہی پڑے گا۔ میرب مرتسم کے پاس جاتی ہے اور اسے کہتی ہے یہ سب تمہارا کیا درا ہے نا، ماں بیگم سے اس والے سے بات کی تھی تم نے؟ مرتسم میرب کو کہتا ہے کہ تمہیں تو کہا تھا کہ شادی کے بعد تمہیں کیا ملا ہے۔ میرب مرتسم کو کہتی ہے بہت مزہ آ رہا ہے آپ کو یہ سب کر کے۔ یہ سن کر مرتسم میرب کو کہتا ہے کہ میرے دل کی حالت ایسی ہے کہ کہہ بھی نہیں سکتا اور سہ بھی نہیں سکتا۔ مرتسم جیسے جیسے دن گزرتے جا رہے ہیں وہ میرب کے لیے اتنا ہی پگھلتا جا رہا ہے اور اس کی دل کی حالت بھی بدلتی جا رہی ہے۔ میرب جتنی مرتسم سے نفرت کرنا چاہتی ہے مرتسم اتنی ہی میرب سے محبت کا اظہار کرتا ہے۔ ویڈیو پسند آئی تو لائک کر دیں، IKTP کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں لگی بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہمارے آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔